अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डिजिटल एक्टर वर्ल्ड में आपका खुशामदीद। तो काबली पुलाव की नेक्स्ट आने वाली 8 से 10 इकसात में क्या होने वाला है, इस पर नज़र डालते हैं। तो नाज़रीन, जैसा कि अब तक आपने देखा कि हाजी मुश्ताक छमो की परेशानी को दूर करने के लिए खावर से मुलाकात करते हैं। तो हाजी मुश्ताक बारबीना से बात करते हैं और बहाना बनाकर घर से चले जाते हैं, बारबीना को साथ ले जाते हैं और अपने सगे रिश्तों से दूर चले जाते हैं। और जाते जाते खावर को फ़ोन कर देते हैं और कहते हैं कि हम जा रहे हैं, तुम्हें कभी नज़र नहीं आएंगे। अब घर जाकर छम्मो को अपने साथ ले जाना। खावर जब ये सुनता है तो सटपटा जाता है। इसने तो सोच रखा था कि 2-4 बार ब्लैकमेल करेगा तो हाजी मुश्ताक इसकी बातों में आकर देंगे, कुछ रुपया पैसा बैंक बैलेंस वगैरह देकर इसे टाल देंगे। लेकिन यहाँ तो ऐसा कुछ नहीं होता। वो अपने नंबर बढ़ाने के लिए घर जाता है और जब घर जाकर इसे पता चलता है कि हाजी मुश्ताक तो किसी के राब्ते में नहीं, तो वो अपनी डिमांड आगे रख देता है और छम्मो को घर ले जाने से इनकार कर देता है। कह देता है कि हाजी साहब की मुझसे बात हुई थी, वो कह रहे थे कि मैं तुम्हें ब्रांड न्यू कार दे दूंगा, तुम छम्मो को यहाँ से ले जाना। अब छम्मो अपने घर उसी सूरत जाएगी जब ब्रांड न्यू कार मेरे घर के दरवाजे पर खड़ी होगी। इधर छम्मो रो रो कर सबका जीना हराम कर देती है। सब बहुत परेशान होते हैं लेकिन किसी का हाजी मुश्ताक से राब्ता नहीं होता। दूसरी तरफ जब हाजी मुश्ताक घर से निकल जाते हैं तो वो बिल्कुल अनजान होते हैं कि घर से बाहर निकलने पर भी 100 मुश्किलें हैं जो इनके रास्ते में रुकावट बनकर खड़ी होगी। जब वो मर्दान पहुंचते हैं तो मौलवी साहब की डेथ हो जाती है, जो इनकी आओभगत करते थे और जिनके ये शागिर्द थे। इनके मरने के बाद इन्हीं का एक शागिर्द जो बारबीना में दिलचस्पी रखता था, वो इन्हें पनाह तो देता है लेकिन बारबीना पर अब भी बुरी नज़र रखता है और इसकी इज्जत पर हाथ डालने की कोशिश करता है। और जब तक हाजी मुश्ताक को पता चलता है तो वो शागिर्द सब कुछ छोड़ छाड़ कर अपने गांव जा चुका होता है। हाजी मुश्ताक दर बदर हो जाते हैं। अपने एक दोस्त से पैसे उधार लेकर वो किसी होटल की जानिब रवाना हो जाते हैं। जब होटल वाले इनको रखने से मना करते हैं क्योंकि इनके पास कोई दस्तावेज़ात, निकाहनामा या शनाख्ती कार्ड वगैरह नहीं होता, तो वो 2 नंबर होटल में जाने के लिए मजबूर हो जाते हैं। होटल वाला बारबीना की शक्ल देखकर इन्हें रखने पर राज़ी हो जाता है क्योंकि इनके पास कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह नहीं होते। रात के वक्त यही होटल वाला, जिसकी बुरी नज़र होती है बारबीना पर, इनके दरवाजे पर पहुंच जाता है और दरवाज़ा बजाने लगता है। बारबीना डर जाती है और कहती है कि हाजी साहब दरवाज़ा मत खोलिएगा, मुझे बहुत डर लग रहा है। हाजी साहब जैसे ही दरवाज़ा खोलते हैं वो इन पर झपट पड़ता है और शोर मचाने लगता है कि ये तुम्हारी बीवी नहीं है, ये मुझे सच सच बता दो कि ये कौन है, वरना मैं पुलिस को बुलवा लूँगा। तो बारबीना इसे मारने लगती है और चीखने लगती है और इन्हें मार के भगा देती है। इनकी चीखों पुकार में एक और आदमी जो कि होटल का ओनर होता है वो इनसे बात करता है। तो वो कहता है कि मुझे लगता है कि ये दोनों मियाँ बीवी नहीं हैं, वैसे ही रात गुजारने के लिए आए हैं। तो वो शख्स इनसे कहता है कि तुम सब्र रखो, मैं उनसे बात करता हूँ। वो जब हाजी मुश्ताक से बात करता है तो हाजी साहब की बेबसी इनके मुंह से साफ ज़ाहिर हो जाता है कि वो एक शरीफ इंसान हैं, वो ऐसे इंसान नहीं जैसा कि उस शख्स ने बताया। तो वो इनसे बात करता है और कहता है कि अगर आप दोनों वाकई मियाँ बीवी हैं तो आपको बगैर किसी दस्तावेज़ात के घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए था। आपको चाहिए कि आप बीवी का शनाख्ती कार्ड और इनका निकाहनामा लाजमी साथ लेकर निकलें। और फिलहाल इन्हें यहाँ से जाने का मशवरा देता है और कहता है कि आप कोर्ट जाएं, अपना निकाहनामा रजिस्टर करवाएं और फिर अपनी बीवी को अपने साथ लेकर जहाँ मर्जी सुकून से रहें, वरना ये दुनिया आपको जीने नहीं देगी। और पूछता है कि देखने में आप बहुत शरीफ इंसान लगते हैं, आपको यहाँ पे रहने का मशवरा किसने दिया। तो हाजी साहब बहुत मजबूर होते हैं, अपनी बेबसी को ज़ाहिर करते हैं और कहते हैं कि मैं बहुत मजबूर हूँ, मेरी मजबूरी और परेशानियों ने मुझे यहाँ आने पर मजबूर किया है। फिर हाजी साहब बारबीना को साथ लेकर कोर्ट की जानब रवाना होते हैं। वकील भी इन पर शक करता है और कहता है कि शायद ये झूठ बोल रहे हैं, ये इनकी बीवी नहीं है, ये इस औरत की गरीबी का फ़ायदा उठा रहे हैं। जैसे ही हाजी मुश्ताक बाहर जाते हैं तो वो बारबीना से पूछते हैं कि ये तुम्हारे क्या लगते हैं, इन्होंने तुम्हें कितने में ख़रीदा है। तो बारबीना दोनों हाथ फैलाकर कहती है इतने में। तो वकील साहब समझ नहीं पाता, तो बारबीना मज़ीद हाथ खुले करती है और कहती है कि इतनी मुश्किल, इतनी परेशानी और इतनी कुर्बानी से ख़रीदा है मुझे।
تو وکیل صاحب شرمندہ ہو جاتا ہے کہ یہ واقعی دونوں کسی مصیبت کے مارے ہوئے ہیں اور بہت بے بس ہیں۔ اس کے بعد جب حاجی صاحب وہاں سے باربینا کو لے کر نکلتے ہیں تو وہ ایک کرائے کے گھر میں پناہ لیتے ہیں۔ اب ان کے پاس گزر بسر کرنے کے لیے پیسہ نہیں ہوتا تو باربینا حاجی مشتاق صاحب کو مشورہ دیتی ہے کہ ہم کچھ کرتے ہیں، کوئی ایسا کام کرتے ہیں کہ میں قابلی پلاؤ پکانا جانتی ہوں، میں وہ پکاتی ہوں، آپ اس کو سیل کرنا۔ تو حاجی مشتاق خوش ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہاں، تمہارا قابلی پلاؤ تو ہاتھوں ہاتھ بکے گا، ہم ایسا ہی کریں گے۔ وہ دونوں قابلی پلاؤ بیچنا شروع کر دیتے ہیں جو کہ وہ کافی فیمس ہو جاتے ہیں۔ ان کا قابلی پلاؤ دفتروں، گھروں اور گلی محلے وغیرہ میں مشہور ہو جاتا ہے اور سب لوگ ہی بہت پسند کرتے ہیں اور انہیں بڑے سے بڑے آرڈر ملنا شروع ہو جاتے ہیں اور مردان کے اس علاقے میں وہ کافی فیمس ہو جاتے ہیں اپنی قابلی پلاؤ کی وجہ سے، اتنے کہ جب وہ باہر نکلتے ہیں تو لوگ ان کے ساتھ سیلفیاں بناتے ہیں اور ان کی جوڑی اور ان کی محنت کو داد دیتے ہیں۔ دوسری طرف باربینا کا پہلا شوہر جو باربینا کو تلاش کرتے کرتے مردان سے حاجی مشتاق کے بھائی گھر تک چلا جاتا ہے اور وہاں جا کر پوچھتا ہے باربینا کے بارے میں۔ شمیم جو حاجی مشتاق اور باربینا کے نکاح کو برداشت نہیں کر پاتی، باران کے بارے میں پتہ چلتا ہے تو وہ اس کو پناہ دیتی ہے اور اس سے پوچھتی ہے کہ کیا تم باربینا کو جانتے ہو؟ تو وہ اس کو حیرت سے دیکھتا ہے اور کوئی جواب نہیں دیتا۔ شمیم اس کی آنکھوں میں جان جاتی ہے کہ یہ واقعی باربینا کا کچھ لگتا ہے اور اسی کو ڈھونڈتے ہوئے یہاں آیا ہے۔ وہ اسے پناہ دیتی ہے اور اسے پوچھنے کی کوشش کرتی ہے۔ باران کو جب پتہ چلتا ہے کہ باربینا یہاں پہ نہیں ہے تو وہ بہت مایوس ہوتا ہے اور واپس مردان کی طرف لوٹ جاتا ہے۔ باربینا کافی مشہور ہو چکی ہوتی ہے اپنی قابلی پلاؤ کی وجہ سے، تو باران کو ڈھونڈنے میں اسے آسانی ہو جاتی ہے اور وہ باربینا تک پہنچ جاتا ہے۔ باربینا کی جب اس پر نظر پڑتی ہے تو وہ خود کو اس سے چھپا لیتی ہے کیونکہ وہ حاجی مشتاق کے ساتھ ایک رشتے میں بن چکی ہوتی ہے اور وہ ان سے محبت کرتی ہے، وہ ان کو چھوڑ کر باران کے ساتھ جانا نہیں چاہتی۔ وہ حاجی مشتاق کو دل سے اپنا محسن مانتی ہے اور اب تو وہ اس کے شوہر ہیں جو اسے بے حد پیار کرتے ہیں اور وہ بھی ان کی محبت میں گرفتار ہو چکی ہیں۔ آخر اڑتے اڑتے خبر حاجی مشتاق صاحب تک پہنچ جاتی ہے۔ وہ جان جاتے ہیں کہ باران ان کا جو پہلا شوہر ہے وہ اس کو ڈھونڈتے ہوئے یہاں پر آ پہنچا ہے، تو وہ بہت مایوس ہوتے ہیں اور اس بات کو اپنے دل پر لے لیتے ہیں کیونکہ وہ اب نہیں چاہتے کہ وہ باربینا کو چھوڑیں اور وہ انہیں چھوڑ کر کہیں اور چلی جائے۔ اسی پریشانی میں وہ بیمار ہو جاتے ہیں، انہیں دل کا دورہ پڑتا ہے تو باربینا ان کو لے کر ہسپتال چلی جاتی ہے۔ باران کسی طرح سے کسی احسان کی وجہ سے حاجی مشتاق کو جانتا ہوتا ہے، وہ ان کی خیریت دریافت کرنے ہاسپٹل پہنچتا ہے تو وہاں پر وہ باربینا کو دیکھ لیتا ہے اور باربینا سے بات کرتا ہے اور وہ اس سے پوچھتی ہے کہ تم یہاں پر کیسے آئے، تم کیسے پہنچے؟ تو وہ بہت روتا ہے اور اس کو اپنے زخم دکھاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں کب سے تمہیں ڈھونڈ رہا ہوں، لیکن باربینا اسے جانے کا کہتی ہے اور اسے سب حقیقت بتاتی ہے کہ اب یہی میرے شوہر ہیں۔ اسی اسنا میں حاجی مشتاق کا انتقال ہو جاتا ہے اور باربینا انہیں لے کر ان کے بھائی گھر لاہور میں پہنچ جاتی ہے۔ ادھر جو سب پر بہت پریشان ہوتے ہیں، ان کا حاجی صاحب اور باربینا سے کوئی رابطہ نہیں ہوتا۔ ان کو جب حاجی مشتاق کے مرنے کی خبر ملتی ہے تو سب بہت اداس ہو جاتے ہیں، تو باران بھی چپکے چپکے سے ان کے پیچھے ہی لاہور پہنچ جاتا ہے۔ باربینا باران کو لے کر سخت الجھن کا شکار ہوتی ہے۔ وہ سوچتی ہے کہ سب یہی سوچیں گے کہ میں نے حاجی صاحب کے ساتھ کچھ کر دیا ہے کیونکہ میں اپنے پہلے شوہر کے ساتھ جانا چاہتی ہوں، اب میں ان کو اپنی سچائی کا یقین کیسے دلاؤں گی؟ تو ناظرین، آگے والی سٹوری کافی انٹرسٹنگ ہونے والی ہے۔ میں نے آپ کو کافی ایپیسوڈ سے آگاہ کر دیا۔ اگر میرا ریویو پسند آیا ہو تو میرے ویڈیو کو لائک کر کے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔ شکریہ۔